अस्सलाम वालेकुम मेरे सामीन। आप उदास चैनल सुन रहे हैं और देख रहे हैं। मैं आपसे आज खिताब कर रहा हूँ बहुत अहम मसले पे, जिसका मौजू है कि नवाज शरीफ ने कराची के जलसे में क्यों नहीं खिताब करा। इसका मैं आपको राज बताता हूँ। मैं आज सिर्फ 3 मौजू पे बात करूँगा। नंबर 1, ये जो कुछ हुआ मज़ार क़ायद पे, सबको अफसोस है, नहीं होना चाहिए। नादानी में, जज्बात में कुछ हमारे लीडरान या कुछ साहबान ऐसा कर देते हैं, इसको दरगुजर भी कर देना चाहिए कि बहुत बड़ा हादसा नहीं हुआ, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कोई ज़ख्मी नहीं हुआ, तो इसको इतना शो अप नहीं करना चाहिए था मेरे अपने ख्याल में। हाँ, अगर कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाता तो ठीक था, आप शो अप कर सकते थे, मगर ऐसा नहीं हुआ, तो इसको एक नोटिस दे के ख़त्म भी किया जा सकता था। बहरहाल फिर उसके बाद जो कुछ हुआ कि दरवाज़ा तोड़ के एक बेडरूम में दाखिल हुए। एक तरह से वो बेडरूम ही था, और फिर मॉर्निंग के टाइम पे सब होते हैं, मियाँ बीवी सब घर में ही साथ ही रहते हैं कमरों में, या वो तो होटल था तो सो रहे थे, तो उसमें दाखिल होना, जबकि एक शख्स कह रहा है कि मैं आ रहा हूँ, बाहर खड़े रहो, मैं कपड़े चेंज करूँ या जो भी है, तो वो तोड़ के अंदर दाखिल होना अच्छे मायनेदार है। बहरहाल ये एक ब्लेंडर मिस्टेक है, इसका नोटिस हमारी सारी गवर्नमेंट्स को लेना चाहिए, अदालत को, चीफ आर्मी स्टाफ को और प्राइम मिनिस्टर साहब को। मगर प्राइम मिनिस्टर साहब तो ऐसे गुड़ दे के पड़ गए हैं, उन्हें कुछ पता ही नहीं कि क्या हो रहा है मुल्क के अंदर। उन्हें तो सारा कुछ टीवी से पता चलता है 2-4 दिन के बाद। जब उन्हें मौका लगता है तो वो टीवी देखते बैठते हैं, रिव्यू करते हैं, तो कहते हैं ओ ये ऐसा वो हो गया। बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब को मैं ये कहूँगा कि अल्लाह ताला का भी फरमान है कि जो कौम नहीं सुधरना चाहती, हम उस पे ज़ानी हुक्मरान मुसल्लत कर देते हैं, जाबिर हुक्मरान मुसल्लत कर देते हैं। तो आज हमारे साथ ऐसे ही हुआ है। हमारे साथ ये जो हैं ज़ानी प्राइम मिनिस्टर हैं, ज़नाकार हैं, ज़ना किया है इन्होंने, और इन्होंने अब तक यही करते चले आए हैं। जो इंटरव्यू देने आया उसको ये एक ऐसा गैंग का सरबरा था कि हर एक को फंसा लेता था। जैसे रेहाम खान को इंटरव्यू लेने आई, उसको फंसा लिया, उसके हालात ऐसे तंग करे कि वो मजबूर हो गई शादी करने पे। फिर उसी तरह वो वहाँ जाते जाते मज़ार पे उनको ऐसा घेरा डाला कि वो मजबूर हो गई तलाक लेने पे इनसे साथ शादी की। तो ये ऐसा गैंग है, ये एक बहुत ही बड़ा माफिया है जो हमारे मुल्क पर मुसल्लत है। और नंबर 2 कि ऐसा नहीं करना चाहिए था। बहरहाल आप देख लीजिए आप कि जब से ज़ानी हुक्मरान मुसल्लत हुआ है हमारे ऊपर, तो हर चीज़ का बहरान है। मुल्क से बरकत उड़ गई, महंगाई हो गई, आटा गायब, चीनी गायब, गर्ज रोज़मर्रा की सारी चीज़ें गायब होना शुरू हो गई, और उनकी कीमतें इतनी हो गई कि गरीब आदमी नहीं ले सकता। तो ये इन लोगों को सोचना चाहिए। तो ये ज़ना करने वालों की निशानियां हैं कि मुल्क से अल्लाह मियाँ बरकत उठा देता है। ऐसा ही देख लीजिए, अब आपके सामने है। अच्छा, अब मैं आता हूँ असल मौजू की तरफ कि फ़ौज को हम लोग बहुत इज़्ज़त देते हैं। फ़ौज हमारे मुल्क की, क्या हम वर्ल्ड की बेहतरीन फ़ौज है, और फ़ौज वो है जो बॉर्डर पे ड्यूटी देती है, खंदकों में जाके लड़ती है, मोर्चा बंद है, और 2-2, 3-3 दिन तक वो ज़मीन के ऊपर आते नहीं है, वो उधर से ही दुश्मन की ताक में रहते हैं। हम उनको सैल्यूट करते हैं, वो फौजी हैं। और जनरल्स जो हैं ये मुल्क का सत्यानाश करने पर तुले हुए हैं। जनरल्स ने आज तक हमारे मुल्क में कभी भी सिविल गवर्नमेंट को एक आंख नहीं भाई, सिविल गवर्नमेंट उनको चुभती है। तो हम ऐसे जनरलों के खिलाफ हैं। ऐसे जनरलों को
کا صحیح معنوں میں علاج خمینی نے کیا تھا. خمینی جو تھا وہ صحیح معنوں. اچھا، دوسری بات یہ کہ اب میں آ جاؤں کہ کراچی میں کیوں نہیں خطاب کرا نواز شریف صاحب نے. اس کی وجہ یہ تھی کہ کراچی میں مسلم لیگ نون آرگنائزر نہیں تھی، اس کا جلسہ نہیں تھا، وہ تو انوائٹڈ تھی جلسے میں خطاب کے لیے. وہ کیسے جلسہ، وہ سربراہ جلسہ کرتا؟ اور جو پنجاب میں جلسہ ہوا مسلم لیگ اس کی میزبان تھی، مسلم لیگ نے آرگنائز کرا تھا، تو مسلم لیگ کا جو سربراہ تھا اور ہے اس کو خطاب کرنا تھا، اس کو اپنے کارکنوں کا مورل ہائی کرنے کے لیے خطاب کرنا، تو اس لیے انہوں نے خطاب کرا. اب کراچی ان کا وہ آن نہیں کرتے تھے جلسے کو، وہ خالی انویٹیشن میں گئے تھے، جلسے کے منتظمین میں تو نہیں تھے، وہ کیوں خطاب کرتے؟ اور جہاں ان کا خطاب بنتا تھا، جو وہ جلسے کو آن کرتے تھے، گوجرانوالے کا جلسہ، وہاں انہوں نے خطاب کرا، کیونکہ وہ ان کا اپنا جلسہ تھا، ان کی پارٹی کا جلسہ تھا. تو جو لوگ نادان لوگ شور کر رہے ہیں کیوں نہیں کرا، یہ ہوئی سازش، وہی سازش، سب جھوٹے لوگ ہیں، ان کا منہ کالا، ان کو کوئی سوجھ بوجھ عقل نہیں ہے کہ جلسہ کون تھا، کس کا تھا. جلسہ پیپلز پارٹی کا تھا، پیپلز پارٹی کی قیادت نے آرگنائز کرا، اس نے کرا. باقی سب مہمان تھے، انہوں نے اپنی اپنی سپیچ کری اور اپنے اپنے ٹائم پہ چلے گئے. مگر گجرانوالہ کا جلسہ تو آن کرا تھا مسلم لیگ نے، اس لیے مسلم لیگ کے سربراہ کو لازمی تھا خطاب کرنا، اس لیے کرا. باقی جلسے تو آن نہیں ہے مسلم لیگ کے، باقی جلسوں میں تو مسلم لیگ ایک ایز اے مہمان، ایز اے پارٹی کی حیثیت سے شرکت کر رہی ہے، تو وہ تقریر اس کے لیڈران کرتے ہیں، وہاں جاتے ہیں. یہ کہانی تھی. اور میں ابھی بھی اپیل کروں گا عدالت سے، ہمیں فوج سے نہیں، فوج کو انوالو نہیں کرنا چاہیے سیاست میں. میں عدالت سے اپیل کروں گا کہ یہ کیپٹن صفدر کے معاملے میں ایکشن لیں اور ان کو وہ کریں. اور ہمارے جو زانی پرائم منسٹر ہیں، زناکار ہیں، جنہوں نے اب تک زنہی کیے ہیں، اب تک انہوں نے صحیح کام ہی نہیں کرا، ان سے گزارش ہے کہ بھائی کیمیکل کے نشے سے باہر نکلو، غریبوں کے لیے کچھ کام کرو. غریب کی حالت بری ہو رہی ہے، غریب جو ہے وہ بڑی پریشانی کے عالم میں ہے، اس کو مگر کیا کریں؟ تم تو اپنے زنا کے بھنور میں پھنسے ہوئے ہو، ایسا کہ سارے تم نے بدماشوں کا ٹولہ اپنے آگے جمع کیا ہوا ہے، تمہیں تو فرصت ہی نہیں ہے قوم کے کام کرنے. تمہیں تو صرف یہ ہے کہ جی میں کسی طرح اس کو گرفتار کر لوں، اس کو وہ کر لوں. ایسا نہیں ہوتا ہے، حکمرانی ایسے نہیں ہوتی ہے. حکمرانی کرنی ہو، سیکھو تم بنگلہ دیش سے، سیکھو تم انڈیا سے، سیکھو تم ایران سے. کہ ایران میں دیکھو کیسے انہوں نے انقلاب لائے تھے خمینی صاحب، اور کیسے انہوں نے ایک نظام بنا کے دیا جو اب تک چل رہا ہے تسلسل. اور بنگلہ دیش میں دیکھو فوجی انقلاب آیا تھا، پھر کس طریقے سے فوجی انقلاب کو تکنیک طریقے سے ہٹایا گیا، اب ہمیشہ سول انقلاب آتے ہیں. تو کچھ خیال کرنا. میں تو معذبانہ گزارش کروں گا زانی پرائم منسٹر سے کہ پلیز اللہ کو مانو، اللہ سے توبہ کرو اور قوم کے لیے کچھ کام کرو. کہ اللہ حافظ.